अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहर से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। आज 30 अक्टूबर है, बुध का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 3:55 हो चुके हैं। और मेरी नज़र में आज के दिन की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ और सबसे बड़ी खबर यह है कि बहादुर जज हैं जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब। हाई कोर्ट में आप बैठते हैं, आपने साइफर केस का फैसला एक्सपोज करके रख दिया है। आपको याद होगा जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने साइफर केस का फैसला तहरीर किया था, उन्होंने ये फैसला सुनाया था। इमरान खान को इसके अंदर सजा सुनाई गई थी और आज मियां गुल हसन औरंगजेब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक इंतहाई अहम केस की समाअत के दौरान इंतहाई अहम रिमार्क्स देते हुए फैसले को उड़ा कर रख दिया है। फैसले के अंदर क्या था वो तमाम मुज़मिरात आपको मालूम है, लेकिन इसके ऊपर जो रिमार्क्स आए हैं जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब के, वो सुनने के लायक है। मेरी नज़र में आज के दिन की वो सबसे बड़ी खबर है, वो तफसीलात क्या है वो शेयर करूंगा। इसके अलावा ईमान हाजिर मजारी और हादी चट्ठा, उनके जो हस्बैंड है, उनके जो जिस्मानी रिमांड का ऑर्डर था उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया, उसकी तफसीलात क्या है वो शेयर करूंगा। काजी फाइज ईसा साहब की एक वीडियो वायरल हुई, वो पाकिस्तानी एम्बेसी की एक वीडियो के गाड़ी के अंदर बैठे हुए थे, वो वीडियो वायरल हुई, उन्होंने सर झुकाया हुआ था। उसके ऊपर आज वज़ारत दाखिला ने एक बड़े हुक्मनामे को जारी किया है। वो क्या हुक्मनामा है, उसकी तफसीलात क्या है वो भी शेयर करूंगा। इसके अलावा तोशा खाना का रेफरेंस नवाज शरीफ ने तोशा खाना केस में रिलीफ के लिए एहतसाब अदालत से रुजू किया है, उसकी तफसीलात क्या है वो भी शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ बयानात हैं, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर, टाइटल के नीचे जहां हैशटैग होते हैं वो डिस्क्रिप्शन कहलाती है, उसके अंदर जाकर लिंक मौजूद है, उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। बाज़ औक़ात फायरवॉल की वजह से नोटिफिकेशन नहीं मिलते, तो वहां आपको वीडियो का लिंक मिल जाया करेगा, आप आराम से उसको क्लिक करके देख सकते हैं और बड़ा मजे से वीडियो को एंजॉय कर सकते हैं। इससे पहले कि बाकी खबरें मैं शामिल करूं, टॉप स्टोरी ऑफ द डे, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ऑन फायर। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने, यानी हाई कोर्ट के बहादुर जज ने, साइफर केस का फैसला एक्सपोज करके रख दिया। पॉइंट टू पॉइंट तमाम डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। हुआ यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन पर शदीद बरहम हुए हैं और उन्होंने अपनी तमाम जजमेंटल तारीख के सख्त तरीन रिमार्क्स दे डाले हैं। वो क्या रिमार्क्स हैं उनकी तफसीलात शेयर करता हूं। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब बिल आखिर अबुल हसनात जुल्करनैन के साइफर केस में इमरान खान को सजा सुनाने के फैसले पर आज बोल पड़े हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब का इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन के रवैये पर शदीद इजहार बरहमी। हसनात की अदालत में क्या कैमरे लगे हैं, हमारे पास पहले भी केसेस आए हैं जहां ये मिसकंडक्ट कर रहा है। यानी हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज ने एक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज को बाकायदा टारगेट करते हुए ये कहा है कि वो मिसकंडक्ट कर रहा है, हमने पहले भी लिखा है कि इसको वापस भेजा जाए। दो जजेस ने MIT को लिखा कि इसको फौरी वापस भेजा जाए। ये मियां गुल हसन औरंगजेब साहब के कोट अनकोट रिमार्क्स हैं। उनका कहना था कि इस जज की कारस्तानियां हमने देखी हुई है, साइफर केस के ट्रायल के अंदर तमाम कारस्तानियां विटनेस की हुई हैं। दुनिया में इस तरह कभी ट्रायल नहीं हुआ जिस तरह साइफर केस के अंदर इमरान खान का ट्रायल किया गया। जिसने इस तरह ट्रायल किया है उसको भी अपनी गिरबान में झांकना चाहिए। ये जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब के कोट अनकोट रिमार्क्स हैं। उन्होंने कहा कि पता नहीं इस्लामाबाद में इंसाफ नहीं होगा जब तक ये आदमी यहां है। ये आदमी धड़ल्ले पे काम कर रहा है क्योंकि वजारत कानून इसको सपोर्ट कर रही है। वो कहते हैं कि जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन को वजारत कानून सपोर्ट कर रही है। ये एक हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज हैं जो अपने रिमार्क्स की वजह से, फैसलों की वजह से, दलाइल की वजह से और फिर गुफ्तगू की वजह से सबसे अलग थलग तस्वुर किए जाते हैं। उन्होंने जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन साहब के हवाले से इंतहाई सख्त रिमार्क्स दिए हैं। उन्होंने कहा कि हम इंसाफ करने आए हैं, खुदा को जवाब भी देना है, हमने सारी जिंदगी इधर नहीं बैठना। मैं आज जो बोल रहा हूं वो ओथ के ऊपर बोल रहा हूं। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब
اور جسٹس ارباب محمد طاہر نے جج ابو الحسنات ذوالقرنین کو مسکنڈکٹ پر واپس لاہور ہائی کورٹ بھیجنے کی سفارش کے باوجود نہ بھیجے جانے پر شدید برہمی کا اظہار کیا ہے اور غیر معمولی ریمارکس دیے کہ سائفر ٹرائل کو بھی انہوں نے ناانصافی قرار دے دیا ہے. تو آج کے دن کی میرے نظر میں اس سے بڑی بریکنگ نیوز نہیں ہو سکتی ہے کہ ایک ہائی کورٹ کے معزز جج، بہادر جج، انہوں نے ایک عدد اور جج جنہوں نے سائفر کیس کا فیصلہ سنایا تھا ان کو مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیتے ہوئے، سائفر کیس کے فیصلے کو ناانصافی قرار دیتے ہوئے انہیں ہائی کورٹ یعنی لاہور ہائی کورٹ واپس نہ بھیجنے کے معاملے کو انتہائی معیوب تصور کیا. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو مخاطب کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ وی آر ناٹ دا بلڈی لیکیز، وی آر ناٹ دا بلڈی لیکیز. ہم یہاں انصاف کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، اللہ کو جواب دینا ہے، اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے. اگر آج ہم خاموش رہے تو کل ہمیں اللہ کے سامنے جواب دہ ہونا ہوگا، حساب دینا ہوگا. یہ بہت بڑے ریمارکس ہیں. میں نے بہت کم اپنی صحافتی تاریخ میں کسی جج کو اتنا کھل کر دوسرے جج کے فیصلے اور جج کے اوپر تنقید کرتے ہوئے دیکھا ہے. یہ کوئی اختلافی نوٹ نہیں ہے. ظاہر ہے کہ اگر آپ ایک فیصلے کے اندر 4 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں تو 2 اختلافی نوٹ لکھتے ہیں، وہ الگ بات ہوتی ہے. لیکن ایک سینئر کورٹ کے سینئر جج نے ایک اور جج کے فیصلوں اور ان کے کنڈکٹ کو کوسچنیبل ٹھہرایا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. آج کی دوسری سٹوری میں شیئر کرتا ہوں. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اور اہم کیس کی سماعت ہوئی. وہ یہ تھا ایمان حاضر مزاری اور ان کے ہسبینڈ ہادی چٹھا کی. تو اس کے اوپر چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے جو ان کا جسمانی ریمانڈ تھا اس کے حوالے سے درخواست کی سماعت کی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس سمن رفعت امتیاز نے ایڈوکیٹ ایمان مزاری اور ہادی چٹھا کے جسمانی ریمانڈ کا آرڈر معطل کر دیا. یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اس ڈیولپمنٹ کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. اوریہ مقبول جان صاحب جو ہے، میرا نہیں خیال کہ ابھی تک انہیں ضمانت پر رہا کیا گیا ہے، بلکہ آج ان کے جو وکیل ہیں میاں علی اشفاق صاحب، انہوں نے کلیم کیا کہ اس پرٹیکولر کیس کا جس میں اوریہ صاحب اندر ہیں اس کا جو مدعی تھا وہ ملک سے باہر چلا گیا ہے اور ان کا باہر آنا اتنا آسان نہیں ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہوتا ہے. اور آج صبح سے ہی آپ نے کچھ وائرل ویڈیوز کو پکچرز دیکھی ہوں گی جسٹس قاضی فائز اسد صاحب کی. وہ مڈل ٹیمپل یونیورسٹی میں جب انٹر ہوئے اور واپسی کے اوپر عقبی دروازے کے اوپر قاضی کے خلاف جو نعرے لگے ہیں اور جس طرح انہیں سر جھکانا پڑا، جس طرح انہیں گاڑی کے اندر شتر مرغ کی طرح اگلی سیٹ میں سر کو دینا پڑا اور وہ سرکل لگا لگا کر پکچر شیئر ہوتی رہی ہیں، اس کے اوپر آج وزارت داخلہ نے ایک بڑا ڈیسیژن لیا ہے. ذرائع سے میرے پاس خبر پہنچی ہے، وہ یہ کہ لندن میں قاضی فائز کے خلاف نعرے لگانے والوں کے شناختی کارڈ بلاک اور پاسپورٹ منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا گیا. یہ وزارت داخلہ یعنی محسن نقوی صاحب کا فیصلہ ہے. محسن نقوی صاحب نے نادرا کو شناخت کے لیے فوری اقدامات کا حکم دیتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستانی ہائی کمشنر کی کار پر حملہ ہوا ہے، خاموش نہیں بیٹھ سکتے اور ان تمام لوگوں کے جن لوگوں کی شناخت ہو جائے گی ان کے شناختی کارڈ اور پاسپورٹس جو ہیں وہ کینسل کیے جائیں گے، منسوخ کیے جائیں گے. اچھا جی، احتساب عدالت اسلام آباد سے بھی ایک خبر ہے. وہ خبر کیا ہے وہ شیئر کرتا ہوں. توشہ خانہ گاڑیوں کا ریفرنس نواز شریف نے توشہ خانہ کیس میں ریلیف کے لیے احتساب عدالت سے رجوع کر لیا ہے. توشہ خانہ ریفرنس نیب ترامیم بحال ہونے کے بعد نیب کو واپس بھیجنے کی درخواست دائر. نیب نے جواب جمع کرانے کے لیے وقت مانگ لیا اور عدالت نے 7 نومبر کو دلائل بھی طلب کرنی ہے. آج ایک اور بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی. وہ آپ کو یاد ہوگا علی اعجاز بھٹر صاحب نے کل عمران خان صاحب کے حوالے سے باہر آ کر تمام گفتگو پبلک کر دی تھی. آج جب وہ اڈیالہ جیل ملنے کے لیے عمران خان صاحب سے گئے تو ان کے ساتھ کیا ہوا وہ تفصیلات شیئر کرتا ہوں. علی اعجاز بھٹر ایڈوکیٹ کو اڈیالہ جیل اندر نہیں جانے دیا گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کل اس نے عمران خان سے مل کر خان کا پیغام باہر دیا تھا، ٹویٹ کیے تھے، خان کے ساتھ جیل میں کیے جانے والے سلوک بتایا تھا، عمران خان کی آفیشیل ٹیم کو آگاہ کیا تھا اور انہوں نے عمران خان کے اکاؤنٹ سے عمران خان کا میسج ٹویٹ کیا تھا. اس وجہ سے آج اندر نہیں جانے دیا گیا. یعنی اگر جیل جانا ہے تو چپ کر کے باہر نکل آؤ، خان کا پیغام نہ دو. کچھ اس طرح کی سچویشن ہے اور سچویشن کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ انتہائی قابل مذمت ہے. یہاں بات کر لیتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی. پاکستان تحریک انصاف کا پولیٹیکل فیوچر تو بڑا برائٹ دکھتا ہے، پبلک بڑی لائک کرتی ہے پی ٹی آئی کو، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی جو مرکزی قیادت ہے جب ان کو ایک پراپر کیمپین مل رہی ہے ہیمر کرنے کے لیے، جب لوگ اپنی جانوں پر کھیل کر پریس کانفرنسیں کر کے یہ بتا رہے ہیں دنیا کو کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی، زیادتی ہوئی، چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، تو پھر نیشنل ٹی وی نے تو اس کو دکھانا نہیں ہے. آپ کو پتہ ہی ہے نیشنل ٹی وی کا ایجنڈا کیا ہے، کتنا وہاں پر فیک نیوز بکتی ہے، جھوٹ بکتا ہے. لیکن آپ جن پروگرامز کا حصہ بن کر بیٹھے ہیں ان میں سے کوئی ایک پروگرام بھی ایسا نہیں ہے جس میں آپ نے ٹوک کر یہ کہا ہو کہ بھائی جان آج کا ٹاپک نہیں ہے، ٹاپک یہ بنتا ہے، آج ہماری فلاں خاتون نے پریس کانفرنس کی ہے، اس کے اوپر آپ کیوں نہیں بات کر رہے؟ یہ کیا بات کر رہے ہیں؟
आप अपना रुख क्यों बदल कर बैठे हैं? नेशनल मीडिया के जो प्राइम टाइम एंकर्स ने अपने आप को बेच रखा है। शाहजेब खान ज्यादा आधा घंटा वो इस बात के ऊपर बैठकर बात करता रहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंटरनल लड़ाई क्या है या रिफ्ट क्या है, लेकिन 2 मिनट के लिए उनको ये तकलीफ नहीं हुई कि बात करें कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस खवातीन या बच्चे बैठकर कर रहे हैं उसके ऊपर भी बात करना बनती है। अगर वो नहीं कर रहा तो जो उसके अंदर गेस्ट बैठे थे पीटीआई के, वो तो बात कर सकते हैं भाई। बाकी चैनल्स के ऊपर बैठे हैं वो तो बात कर सकते हैं। तो ये जो मामला है इसके ऊपर आप सरफे नजर नहीं कर सकते, बड़ा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपने इसी तरह से चलना है तो फिर आप भूल जाएं कि जो आपने तवक्कुआत लगा रखी है इस लीडरशिप से और बाहर निकलेंगे तो सच बोलना मजबूरन हमें पड़ता है। सच बोलना है, सच बोलने की पादाश में बड़े पापड़ बेले हैं, नौकरियां गंवाई हैं, ज्यादतियां करवाई हैं, नाइंसाफियां करवाई हैं, यूट्यूब पर लग कर बैठ गए। लेकिन सच में अगर लपेटे में ये लोग भी आते हैं तो हम छोड़ेंगे नहीं किसी को भी, ठीक है। तो आज के इस सारे इवेंट के ऊपर बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे हैं, लाइक इमरान रियाज खान, समी इब्राहिम, साबिर शाकिर, हामिद मीर, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट में डॉक्टर शहबाज गिल, तैयबा राजा, आलिया हमजा मलिक, सनम जावेद खान, फलक जावेद खान, सारे लोग कमेंट कर रहे हैं। और यह मकबूल जान साहब के लिए आप लोगों ने आवाज उठाते रहना है जब तक दम में दम है। व्लॉग से इतना ही। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।